अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रात गिरामी, सीरतुन नबी कदम ब कदम सिलसिला सीरत का पहुँचा था कहाँ पे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो इन्होंने गुस्ताखियाँ शुरू की हुई थी मुशरिकीन ने, और ये सब मिले हुए थे, यहूद भी इनके साथ। तो कबीला खशम की एक शाख आराशा थी, उसके एक शख्स से अबू जहल ने कुछ ऊँट ख़रीदे लेकिन कीमत अदा न की। उसने कुरैश के लोगों से फरियाद की। इन लोगों ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाने का प्रोग्राम बना लिया। उन्होंने इस आराशी से कहा, तुम मोहम्मद के पास जाकर फरियाद करो। ऐसा उन्होंने इसलिए कहा था कि उनका ख्याल था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू जेल का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आराशी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया। आपने फरमाया, फ़ौरन उनके साथ ले लिया उसको और अबू जेल के मकान पर पहुंच गए। उसके दरवाजे पर दस्तक दी। अबू जेल ने अंदर से पूछा, कौन? आपने फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू जेल फ़ौरन बाहर निकल आया। आपका नाम सुनते ही उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था। आपने उससे फरमाया, एक शख्स का हक फ़ौरन अदा कर दो। उसने कहा, बहुत अच्छा, अभी लाया। उसने उसी वक्त उसका हक अदा कर दिया और वो शख्स वापस उसी कुरैश मजलिस में आया और उनसे बोला, अल्लाह ताला उन यानी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जज़ाए खैर अदा करे। अल्लाह की कसम, उन्होंने मेरा हक मुझे दिलवा दिया। मुशरिक लोगों ने भी अपना एक आदमी उनके पीछे भेजा था। उससे कहा था कि वो देखता रहे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं। चुनांचे जब वो वापस आया तो उन्होंने इससे पूछा, हाँ तुमने क्या देखा? जवाब में उसने कहा, मैंने एक बहुत ही अजीब और हैरत अंगेज़ बात देखी है। अल्लाह की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही उसके दरवाजे पर दस्तक दी तो वो फ़ौरन उसी हालत में बाहर निकल आया। गोया उसका चेहरा बिल्कुल बेजान और जर्द हो रहा था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि इसका हक अदा कर दो। वो बोला, बहुत अच्छा। ये कहकर वो अंदर गया और उसी वक्त उसका हक उसको लाकर दे दिया। कुरैशी सरदार ये सारा वाक़या सुनकर बहुत हैरान हुए। अब उन्होंने अबू जेल से कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती? जो हरकत तुमने की ऐसी तो हमने कभी नहीं देखी। जवाब में उसने कहा, तुम्हें क्या पता? जो ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे दरवाजे पर दस्तक दी और मैं उनकी आवाज़ सुनी तो मेरा दिल खौफ और दहशत से भर गया। फिर मैं बाहर आया तो मैंने देखा कि एक बहुत कद आवर ऊँट मेरे सर पर खड़ा है। मैंने आज तक इतना बड़ा ऊँट कभी नहीं देखा था। अगर मैं उनकी बात मानने से इनकार कर देता तो वो ऊँट मुझे खा देता। कुछ मुशरिक ऐसे भी थे जो मुस्तकिल तौर पे आपका मजाक उड़ाया करते थे। अल्लाह ताला ने उनके बारे में इरशाद फरमाया, सूरतुल हजर आयत नंबर 95, ये लोग जो आप पर हंसते हैं और अल्लाह ताला के सिवा दूसरों को मबूद करार देते हैं, इनसे आपके लिए हम ही काफ़ी हैं। इन मजाक उड़ाने वालों में अबू जेल, अबू लहब, उक़बा बिन अबी मुअय्यिद, उक़म बिन आस बिन उमैया जो हज़रत उस्मान अलैहिस्सलाम का चचा था, और हज़रत आस बिन वाइल शामिल थे। अबू लहब की हरकत में से एक हरकत ये भी थी कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर गंदगी फेंक दिया करता था। एक रोज़ वो यही हरकत करके जा रहा था कि उसे उसके भाई हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देख लिया। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो गंदगी उठाकर फ़ौरन अबू लहब के सर पर डाल दी। इस तरह उक़बा बिन अबी मुअय्यिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर गंदगी डाल जाया करता था। उक़बा ने एक रोज़ आपके चेहरा मुबारक की तरफ थूका तो बनौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, वो थूक लौट कर उसी के चेहरे पर आ पड़ा। जिस हिस्से पर वो थूक गिरा वहाँ एक कोड़ जैसा निशान बन गया। एक मरतबा उक़बा बिन अबी मुअय्यिद सफ़र से वापस आया तो उसने एक बड़ी दावत दी। तमाम कुरैशी सरदारों को खाने पर बुलाया। इस मौका पर उसने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बुलाया, मगर जब खाना मेहमानों के सामने चुना गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने से इनकार कर दिया और फरमाया, मैं इस वक्त तक तुम्हारा खाना नहीं खाऊंगा जब तक तुम ये ना कहो कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं।
چونکہ مہمان نوازی عرب کے لوگوں کی خاص علامت تھی اور وہ مہمان کو کسی قیمت پر ناراض نہیں ہونے دیتے تھے، اس لیے عقبہ نے کہہ دیا میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھا لیا۔ کھانے کے بعد سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے۔ عقبہ بن ابی معیط ابی بن خلف کا دوست تھا، لوگوں نے اسے بتایا کہ عقبہ نے کلمہ پڑھ لیا ہے۔ ابی بن خلف اس کے پاس آیا اور بولا عقبہ کیا تم بے دین ہو گئے ہو؟ جواب میں اس نے کہا خدا کی قسم میں بے دین نہیں ہوا، یعنی مسلمان نہیں ہوا ہوں۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ ایک معزز آدمی میرے گھر آیا، اس نے یہ کہہ دیا کہ میں جب تک اس کے مطابق توحید کی گواہی نہیں دوں گا وہ میرے ہاں کھانا نہیں کھائے گا۔ مجھے اس بات سے شرم آئی کہ میں ایک شخص میرے گھر آئے اور کھانا کھائے بغیر چلا جائے، اس لیے میں نے 2 الفاظ کہہ دیے اور اس نے کھانا کھا لیا، لیکن سچ یہی ہے کہ میں نے وہ کلمہ دل سے نہیں کہا تھا۔ یہ بات سن کر ابی بن خلف کا اطمینان نہ ہوا، اس نے کہا میں اس وقت تک اپنی شکل تمہیں نہیں دکھاؤں گا نہ تمہاری دیکھوں گا جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ نہ چڑھاؤ اور ان کے منہ پر نہ تھوکو اور ان کے منہ پر نہ مارو۔ یہ سن کر عقبہ نے کہا یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ اس کے بعد جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس بدبخت کے سامنے آئے، اس نے آپ کا منہ چڑھایا، آپ کے منہ مبارک پر تھوکا، لیکن اس کا تھوک خود اس کے اپنے چہرے پر پڑ گیا اور آپ تک نہ پہنچا، بلکہ خود اس کے منہ پر آ کر گرا۔ اس نے محسوس کیا گویا آگ کا کوئی انگارہ اس کے چہرے پر آ گیا ہو۔ اس کے چہرے پر جلنے کا نشان باقی رہ گیا جو مرتے دم تک رہا۔ اسی عقبہ بن معیط کے بارے میں سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 37 نازل ہوئی، جس کا ترجمہ ہے جس روز ظالم اپنے ہاتھ کاٹ کاٹ کھائے گا اور کہے گا کیا ہی اچھا ہوتا میں رسول کے ساتھ دین کی راہ پر لگ جاتا۔ اسی آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ جس روز ظالم آدمی جہنم میں کونی تک اپنا ایک ہاتھ دانتوں سے کاٹے گا، پھر دوسرے ہاتھ کو کاٹ کر کھائے گا، جب دوسرا کھا چکا ہوگا تو پہلا پھر آگ آئے گی اور اس کو کاٹنے لگے گی۔ غرض اس طرح ہوتا رہے گا۔ اس طرح حکم بن عاص بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسخرہ پن کرتا تھا۔ ایک روز آپ چلے جا رہے تھے، یہ آپ کے پیچھے چل پڑا، آپ کا مذاق اڑانے کے لیے منہ اور ناک سے طرح طرح کی آوازیں نکالنے لگا۔ آپ چلتے چلتے اس کی طرف مڑے اور فرمایا تو ایسا ہی ہو جا۔ چنانچہ اس کے بعد یہ ایسا ہی ہو گیا تھا اور اس کے منہ اور ناک سے ایسی ہی آوازیں نکلتی تھیں۔ 1 ماہ تک یہ بے ہوشی کی عالم میں رہا۔ اس کے بعد مرتے دم تک منہ اور ناک سے ایسی ہی آوازیں نکلتی رہیں۔ اس طرح عاص بن وائل بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ وہ کہا کرتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو اور اپنے ساتھیوں کو نعوذ باللہ یہ کہہ کر دھوکہ دے رہے ہیں کہ وہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے۔ خدا کی قسم ہماری موت صرف زمانے کی گردش اور وقت کے گزرنے کی وجہ سے آتی ہے۔ اسی عاص بن وائل کا ایک واقعہ ہے کہ حضرت خباب بن ارس رضی اللہ عنہ مکہ میں لوہار کا کام کرتے تھے، تلواریں بناتے تھے۔ انہوں نے عاص بن وائل کو کچھ تلواریں فروخت کی تھیں، اس نے ابھی قیمت ادا نہیں کی تھی۔ خباب بن ارس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قیمت کا تقاضا کرنے کے لیے گئے تو اس نے کہا خباب تم محمد کے دین پر صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر چلتے ہو، کیا وہ یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ جنت والوں کو سونا چاندی قیمتی کپڑے خدمتگار اور مرضی کے مطابق ہر چیز ملے گی؟ حضرت خباب بن ارس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہاں یہی بات ہے۔ اب عاص نے ان سے کہا میں اس وقت تک تمہارا قرض نہیں دوں گا جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا انکار نہ کر دو۔ حضرات گرامی، اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہت سختیاں کی گئیں اور بہت زیادہ آپ کے ساتھ ظلم کیا گیا۔ جتنا وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر بلا وبا سے محفوظ رکھا۔ تو آج ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہر طرح کی آزمائشوں سے، ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ رکھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے کے توسط سے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔